पूनम की तृष्णा आंखें मुझसे बार बार यही सवाल कर रही थीं कि मेरे हिस्से की खुशियां कब लाओगे प्रकाश बाबू, और मैं इस सवाल की शिद्दत ही से कट जाता। मेरे पास उसका जवाब था ही क्या। मैं इस स्याचश्म देवदासी को कैसे कहता कि ओबान और ऊद सुलगाकर सारी जिंदगी अपने साकिया मनी शहजादे की याद में जुदाई के गीत गाती रहना। मैं उसे क्यों कर बताता कि कुदरत ने अपनी सतम ज़रीफ़ी आजमाने के लिए तुम्हें चुन लिया है। तुमने मोहब्बत की जो आकाश बेल अपने गिर्द मंड ली है, वो तुम्हें सारी ज़िंदगी अंदर से घुन लगाती रहेगी। तुम्हारा नसीब तो उसी रोज़ फूट गया था जिस रोज़ तुम मेरी आंखों के रास्ते मेरे दिल में उतरी थी। अब तो हम दोनों इस राकट की मानद खिला में गर्दिश करते रहेंगे जिसका राब्ता दुनिया के साइंसदानों से कट गया हो। हाँ, हमारा मुकद्दर दरिया के दो किनारों से मुख्तलिफ कब था। सूरत हाल इतनी तेज़ी से बदल रही थी और वक्त का पंछी यूं पर लगाकर उड़ने लगा था कि मेरे अंदाजे धरे के धरे रह गए। भारतीय हुकूमत ने ऐलान जंग तो नहीं किया था, लेकिन उसमें कसर ही क्या रह गई थी। उनके दस्ते मशरकी और मगरबी सरहदों का तकद्दुस रोज़ाना पामाल करने लगे थे, और उस पर यह गज़ब हुआ कि अगरचे भारतीय अफवाज की वहशियाना सरगर्मियों का दुनिया भर को सबूत मिल गया था, लेकिन अक़वाम आलम के कानों पर जूं तक ना रेंगी। उन्होंने चुप साध रखी थी और इधर हमारी सफारती कोशिशें भी नाकाम हो चुकी थीं, जिस बिना पर उन्होंने खुद को तमाम इखलाकी और बैनुल अक़वामी जिम्मेदारियों से आज़ाद कर दिया और अपनी मनमानी कार्रवाइयाँ करने लगे थे। दुश्मन की इन चीरा दस्तियों के बाद एक ही सूरत बाकी रह गई थी, उसे नकेल डाली जाए। मशरकी पाकिस्तान में तूफ़ानों का रुख मोड़ने के लिए मगरबी पाकिस्तान में पूरी संजीदगी से महाज खोलने की कोशिशें होने लगीं, और उसके लिए मुझे भी एक अहम मिशन सौंपा गया। मुझे पैगाम मौसूल हो चुका था और इस बार मैंने अपने इन जाले कमांडोज के साथ काम करना था, जिन्होंने 1965 में भारतीय सूरमाओं को तुगनी का नाच नचाया था। मेरे कान उनकी हर आहट पर लगे रहते और नज़रें बार बार पड़ी बेचैनी से घड़ियों की सुइयों का जायज़ा लेने लगती। किस लम्हे मेरे जानबाज मेरे दरवाजे पर आ दस्तक देते हैं। कमांडो के साथ काम करने का ये पहला मौका था जो मेरे लिए किसी सआदत से कम नहीं था। इन शेर दिल जवानों के साथ मैदान अमल में कूदने की लज़्ज़त से आशना होने के लिए मेरी तबीयत एक अरसे से बेताब थी, लेकिन मेरे फ़राइज़ चूँकि स्पेशल सर्विस ग्रुप से मुख्तलिफ थे, इसलिए इस सआदत से अभी तक महरूम रहा। आज जब खुशकिस्मती से ये मौका नसीब हुआ तो मेरी जज्बाती हालत नाकाबिले बयान हो रही थी। मुकर्ररा वक्त पर मैं सरहदी इलाके की वैरान मस्जिद के इर्द गिर्द उगी झाड़ियों में आकर बैठ गया। अभी मुझे वहां बैठे 5 मिनट ही गुजरे थे जब अचानक मेरे दाएं तरफ से एक मखसूस जानवर की आवाज़ उभरी और खामोशी छा गई। चंद लम्हों के तवक्कुफ के बाद फिर वही आवाज़ वक्फे वक्फे से सुनाई दी। ये मेरे दोस्तों की आमद का सिग्नल था। मैंने भी अपने मुंह से वैसी ही आवाज़ निकाली और वक्फे वक्फे से 2 मरतबा ये अमल दोहराया, जिसके जवाब में मेरे नज़दीक ही पेंसिल टार्च जलकर बुझ गई। बिल्कुल उसी तरह की छोटी सी टार्च मैंने भी जलाकर बुझा दी और चंद सेकंड के बाद ही एक आहट मेरे करीब सुनाई दी। ये राहबर था जो मुजाहिदों को रहनुमाई करता हुआ यहाँ तक लाया था। उसने मेरे साथ कोड वर्ड्स का तबादला किया और मुझे मस्जिद के करीब ठहरने का कहकर खुद अंधेरे में वापस रेंग गया। चंद मिनट के जानलेवा इंतज़ार के बाद उसकी वापसी 5 जालों के साथ हुई। अंधेरे में बारी बारी वो आगे बढ़कर मुझसे बगल गिर हो गए। उनमें से 4 तो जूनियर रैंक के थे। उनका कमांडर एक पठान कैप्टन था। इतने अरसे बाद अपने बहादुर फौजियों को अपने वतन की वर्दियों में मलबूस देखकर मुझे खुद पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। मैंने रहबर को वहीं से रुखसत कर दिया क्योंकि उसका काम अब ख़त्म हो चुका था और मेरा काम शुरू हुआ था। रहबर ने कुछ अजीब सी नज़रों से हमारी सिमत देखा। शायद वो भी इस जज्बाती कैफियत का शिकार था जिसने मुझे असीर कर रखा था। उसकी आंखें हमसे यही इल्तिजा कर रही थीं कि मुझे भी इस सआदत से सरफराज होने का मौका दो।
لیکن نظم و ضبط بھی بہرحال کوئی شے ہے، زندگی میں سبھی کچھ جذبات ہی تو نہیں ہوتے۔ رہبر کے رخصت ہوتے ہی میں نے کیپٹن کو آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارہ کیا اور ایک سمت کو چل دیا۔ وہ لوگ اپنی ٹریننگ کے مطابق بکھر کر میرے پیچھے پیچھے آ رہے تھے اور میں ان کو لے کر یہاں سے ایک دوسرے ٹھکانے کی طرف جا رہا تھا، کیونکہ میری پہلی کمین گاہ کا علم رہبر کو تھا اور اس کی ممکنہ گرفتاری کی صورت میں اپنے عقیدے کی سچائی کے باوجود بشری کمزوریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بات کا قوی امکان تھا کہ تشدد کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ اپنے سیادوں کو اس ٹھکانے سے آگاہ کر دے اور ہم کچھ کرنے کی حسرت ہی دل میں لے کر مر جائیں۔ قریباً 2 گھنٹے تک میں اپنے ہمراہیوں کو مختلف کھیتوں، کھلیانوں، ندی نالوں سے گزارتا اب اس جگہ پہنچ چکا تھا جسے میں نے ان کے آپریشن روم کے لیے چنا تھا۔ یہ بھی ایک گاؤں سے 1.5-2 میل کے فاصلے پر احنسا کے پجاریوں کی خباثت کا نشانہ بنی ایک شہید مسجد تھی، جسے منوجی کے خونخوار بھیڑیوں نے قیام پاکستان کے بعد شہید کر کے اپنی مذہبی عصبیت کی بھینٹ چڑھا دیا تھا۔ میں چاہتا تھا مسجد کے انہی کھنڈرات میں بیٹھ کر جہاں سے میرے اسلاف کی حیا علی الفلاح کی آوازیں چاروں طرف گونج کر بت پرستی کے غرور کو خاک میں ملایا کرتی تھیں، میرے جیالے قرون اولا کی تاریخ ایک مرتبہ پھر دہرائیں اور برہمنی سامراج کو خاشاک کا ڈھیر بنا کر رکھ دیں۔ ایسی مساجد کے صحن میں نہ جانے کالی کے پجاریوں نے کتنے مسلمانوں کا لہو بہانے کے بعد انہیں شہید کیا تھا، لیکن اب وہ ان کے نزدیک پھٹکنے سے بھی ڈرتے تھے۔ ان کے ذہنوں میں یہ بات سما گئی تھی کہ یہاں مقتولوں کی روحیں قیام پذیر ہیں جو کسی بھی لمحے ان کی جان لے سکتی ہیں۔ شاید اسی وجہ سے اکثر دیہاتی علاقوں میں ان شہید کردہ مساجد کے ارد گرد قریباً میل میل کے فاصلے تک آبادی کا نام و نشان دکھائی نہیں دیتا، نہ ہی ان کے زیادہ نزدیک زمین کو زیر کاشت لایا جاتا ہے۔ ایسے مناظر دیکھ کر میں اکثر سوچا کرتا، ایسی بزدل قوم کو جو مسلمان شہیدوں کی روحوں سے خوف کھاتی ہے، آخر کون سی طاقت برسر حکومت رکھے ہوئے ہے؟ ان کے کردار کو گن لگ چکا، ان کے پاس سوائے بے حیائی اور منافقت کے اور رہ ہی کیا گیا ہے؟ تب مجھے اپنے سوالوں کا ایک ہی جواب سوچتا کہ اس کا سبب صرف میری قوم کی بے حسی، برسر اقتدار طبقے کی مصلحت کوشی اور لیڈروں کی پریم سبھائی ذہنیت ہے۔ بدقسمتی سے ابھی تک میری مقدس سرزمین پر ایسے لوگ بزم خویش لیڈر بنے پھرتے تھے جنہوں نے کبھی صدقے دل سے پاکستان کو تسلیم ہی نہیں کیا، اور یہی لوگ آج ہمارے ملجا و ماوا ہونے کے بھی دعوے دار تھے۔ اپنے اسلاف کی عظمتوں کے ان کھنڈرات میں بیٹھ کر میں نے نہ جانے کیسے کیسے سپنے دیکھے۔ میرا دل گواہی دیتا تھا کہ جس روز میری قوم نے ہندو اور ہندو ذہنیت کے حامل پاکستانیوں کی اصلیت جان لی، وہ بھارت ماتا کی موت کا دن ہوگا۔ ایک مرتبہ میرے کشمیر کے جیالے اگر عزم کر کے اٹھیں تو ممکن ہی نہیں کہ وہ مہاسپاہیوں کے تابوت میں آخری کیل ٹھونکے بغیر پلٹ آئیں۔ کاش میری بھولی قوم ہندو ذہن کی چلتر بازیوں سے آگاہ ہو سکے۔ اے کاش اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی کے لیے میں نے چائے سے بھرا تھرموس اپنے پاس رکھا تھا۔ سب سے پہلے میں نے ان کی تواضع چائے سے کی، پھر کیپٹن کے اشارے پر اس کے چاروں ساتھی اس جگہ کے چاروں طرف بکھر کر پہرا دینے لگے، جبکہ کیپٹن صاحب ایک نقشہ بچھا کر میرے سامنے زمین پر بیٹھ گئے۔ ایک چھوٹی سی ٹارچ کی روشنی میں انہوں نے اپنے ٹارگٹ کی نشاندہی کی۔ یہ ایک فوجی نوعیت کا پل تھا جسے وہ تباہ کرنے آئے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔